अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। इंसान जो कुछ भी कर रहा होता है, जो कुछ भी एक इंसान कर रहा होता है, उस के पीछे चाहे बज़ाहिर आराम व मकसूद हो, इज़्ज़त कराना मकसूद हो, दौलत इकट्ठी करना मकसूद हो, और चाहे शोहरत या कोई बड़ा ओहदा हासिल करना मकसूद हो, लेकिन इन सारी चीज़ों के पीछे जब हम देखें, गौर करने की कोशिश करें कि आखिर ऐसा कौन-सा मकसद है कि जो इन मकासद के भी पीछे असल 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 मकसद है, तो हमारी अक्ल में ये बात आएगी कि इंसान दरहकीकत अपनी खुशी चाहता है। इंसान जो कुछ कर रहा है वो एक इंसान अपनी खुशी के लिए कर रहा होता है, अपनी हैप्पीनेस के लिए कर रहा होता है। तो ये जो खुशी है, ये जो हैप्पीनेस है, ये इंसान का असल हकीकतन मकसद और मकसूद ठहरता है। तो अब हम खुशी कैसे हासिल करें? क्या हम अपनी खुशी को इस बात पे डिपेंडेंट रखें कि जब तक मुझे फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ चीज़ हासिल नहीं हो जाती, मैं खुश नहीं रह सकता, खुश नहीं हो सकती, और मुझे खुश होने का, खुश रहने का हक नहीं है। सच पूछें तो इन चीज़ों का असूल तो अच्छा है ना, हम इसके ख़िलाफ़ कतई नहीं हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, क्या खुशी को डायरेक्टली भी हासिल किया जा सकता है? तो आज हम इसी पे बात भी करने जा रहे हैं। और जब हम इस पे बात करेंगे, यकीनन एक एक्सपर्ट की राय हमेशा की तरह हम इसमें शामिल करेंगे, और हमारे हमारे जो है एक्सपर्ट कहते हैं हाउ टू बी हैप्पी, सिक्स गोल्डन रूल्स ऑफ हैप्पीनेस। तो आइए देखते हैं कि वो सिक्स गोल्डन रूल्स जो हैं खुशी के, वो कौन से हैं। सबसे पहली बात उसमें क्या है, कहते हैं हमारे हमारे एक्सपर्ट कहते हैं स्लीप वेल। आप अपनी नींद पूरी करें, नींद पे कंप्रोमाइज़ ना करें। गोया कि आप वक्त पे सो जाएं, आप जल्दी सोने की कोशिश करें। और वैसे जहाँ तक जल्दी सोने की कोशिश है, हम सब ने सुना हुआ होगा, सब ने सुना हुआ है तकरीबन, अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज मेक्स द मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज। बात ये है कि ये जल्दी सोना जो है और फिर जल्दी जागना जो है, इसके अंदर बहुत सारी हिकमत, बहुत सारी दानाई है। लेकिन बहरहाल हम अपनी बात इस एक बात तक, इस एक नुक्ते तक जो है वो महदूद रखते हैं। वो कौन सा है कि स्लीप वेल, आप अपनी नींद पूरी करें। और पहली बात हमारे एक्सपर्ट कहते हैं। दूसरी बात ये कहते हैं, स्टे अवे फ्रॉम ऑल सॉर्ट ऑफ एडिक्शंस। जितनी भी एडिक्शंस हैं, जितनी भी एडिक्टिव चीज़ें हैं, अब आप ये देखिए ना, सबसे कामन जो एडिक्शन इंसान को किस चीज़ की होती है, कैफ़ीन की होती है। और ये कैफ़ीन किस चीज़ में मिलती है हमें? चाय में, कॉफ़ी में, और ये कैफ़ीन जो है, और ग्रीन टी में भी थोड़ी-सी होती है। तो ये जो कैफ़ीन है और ये जो हमारे सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, इनके अंदर भी कैफ़ीन होती है। इवन कि शुगर जो है, शुगर ये भी एक तरह की बड़ी माइल्ड किस्म की एक कह लें कि वो एडिक्शन है। अब आप ये देखिए ना, ये जितनी चीज़ें इंसान मीठी खाता है, जैसे आइसक्रीम है, जैसे वगैरह, तो बहरहाल ये जो एडिक्टिव चीज़ें हैं, और फिर का सिगरेट है, ये भी बड़ी कॉमन एडिक्शन है। ये तो किसी मुआशरे में इस पे पाबंदी भी नहीं है। अल्कोहल पे तो चलें, उसका हसूल थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी लोग हासिल कर लेते हैं और मिल भी जाता है। तो जितनी भी एडिक्टिव चीज़ें हैं, यानी वो चीज़ें कि जब एक इंसान जो है, वो अंदर एक तड़प पैदा हो, जो इंसान उसको इस्तेमाल करता है कि जी मुझे, इंसान की बॉडी कहेगी जी मुझे दें, और इंसान बड़ी मुश्किल से अपने ऊपर कंट्रोल करे और कंट्रोल करना मुश्किल हो जाए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, जितनी भी एडिक्टिव चीज़ें हैं, जिनके अंदर किसी किस्म का जो नशा है, वो उसको आप उनसे दूर रहें। एडिक्टिव चीज़ें जो हैं वो दूर रहें। और ज़ाहिर है हम चाय कॉफ़ी से तो बचना मुश्किल हो जाता है, बंदा 2 3 4 कप पी ही लेता है। और कैफ़ीन भी बंदे को, कैफ़ीन के अंदर भी ज़रा एडिक्शन है, आगे चलते हैं। तीसरी बात हमारे एक्सपर्ट कहते हैं, इम्प्रूव योर सोशल कनेक्शंस। आप लोगों से आपके जो रवाबत हैं, ताल्लुक़ है, आपका जो नेटवर्क है, इसको आप बेहतर करने की मुसलसल कोशिश करते रहें। इंसान सोशल एनिमल है, इंसान इन चीज़ों पे बहुत इन्हिसार करता है, बहुत डिपेंड करता है। तो लिहाज़ा आप इस बात को इग्नोर ना करें कि जी लोगों से जो ताल्लुक़ है वो अभी आसानी भी हो गई है
کہتے ہیں زندگی مصروف ہے لیکن بے شک مصروف ہے، بہت مصروفیت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے کہ اب آسان ہو گیا ہے، انسان کی پاکٹ میں اسمارٹ فون ہے اور واٹس ایپ وغیرہ پہ رابطہ رکھنا جو ہے اور ایک دوسرے سے، تو وہ بھی دس گڈ ایکچولی. تو امپروو یور سوشل کنیکشن. چوتھی بات ہمارے کہتے ہیں ایکسپرٹ، کہتے ہیں ایکسرسائز ریگولرلی. کیا کرنا ہے؟ ایکسرسائز ریگولرلی. ریگولیرٹی کے ساتھ ایکسرسائز کرنی ہے. ایکسرسائز سے کبھی بھی جو ہے آپ وہ نہ چوکیں. ایکسرسائز ایکسرسائز اینڈ ایکسرسائز ایکسرسائز ریگولرلی. یہ ریگولر ایکسرسائزز جو ہے نا یہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں. وہ چاہے کچھ بھی ہو، واکنگ ہو، جاگنگ ہو، یوگا ہو، ایروبکس ہو، جم ہو، کچھ اور ہو، تو جو بھی آپ کر سکتے ہیں. اور سب سے آسان تو واک ہے نا، تو واکنگ جو ہے واک کرنا بڑی اعلیٰ بات ہے. اور ایکسرسائز ریگولرلی اور کم سے کم ایٹ لیسٹ 30 منٹس اے ڈے، اس سے کم نہ ہو. مطلب پوری کوشش کریں نا تو فرام سم ویئر فرام 30 to 60 منٹس اے ڈے. اچھا جی، پانچویں بات ہمارے یہ کہتے ہیں ایٹ این اینٹائی انفلیمیٹری ڈائٹ. وہ چیزیں اب یہ ہم نے میٹھے کی بات کی تو میٹھا بھی انفلیمیٹری ہے، انفلیمیشن کو کاز کرتا ہے، سوجن کو کاز کرتا ہے. سوجن ساری بیماریوں کی جڑ سوجن ہوتی ہے اندر کی. تو انفلیمیشن جو ہے اس سے بچنے کے لیے جو بھی ایسی چیزیں یا بڑی کامن سینس کی بات ہے. ابھی تو لوگ جانتے ہیں کہ میٹھا بری چیز ہے، لیکن کیا صرف میٹھا ہی بری چیز ہے؟ اور بھی بہت ساری بری چیزیں ہیں. جو چیزیں آپ کے علم میں ہے کہ جی یہ صحت کے لیے، آپ کی صحت کے لیے اچھی نہیں ہے، تو ان سے آپ جان چھڑا لیں اور ان کو سے جان چھڑانے پہ مسلسل محنت کرتے رہیں. چھٹی اور آخری بات جو ہے میں آپ سے عرض کروں وہ یہ ہے ڈیولپ این ایٹیٹیوڈ آف گریٹیٹیوڈ. ڈیولپ این ایٹیٹیوڈ آف گریٹیٹیوڈ. یہ کیا ہوا بھائی؟ شکر. یعنی ہم کیا کرتے ہیں؟ تنقید ایکسکیوز می تنقید اور تنقید. ہم یہ کر دیتے ہیں نا، تنقید اور تنقید، شکایت اور شکایت، کمپلیننگ، کرٹیسائز. اور یہ سمجھتے ہیں کہ یار شاید یہ مراک بھی ہے اور یہ ذہین ہونے کی دلیل بھی ہے. بے شک ہم لوگوں کو فیڈ بیک دیں، یار ایسا نہیں، ایسا کرو گے تو زیادہ اچھا ہے، اٹس گڈ. اور آپ کا بھی فائدہ ہے، باقیوں کا بھی فائدہ ہے. تو اور پھر کیا ہے کہ شکر گزاری والا. ایک طرف ہم نے شکوے شکایت ختم کر دینے ہیں، منیمائز کر دیں، بس 5% تک آ جائیں. 100% 95% اڑا دیں جتنا کرتے ہیں، اور اسی طرح 90% اڑا دیں. تنقید کرنا 90% اڑا دیں. جہاں پہ بہت اہمیت کی حامل رہ جائے بس وہاں آبجیکٹیولی کریں. آبجیکٹیولی بندے کو ذلیل کرنا مقصد نہ ہو. ٹھیک ہے، ایک بات ہے وہ کہہ دیتے ہیں آپ سے. اور پھر اور کیا ہے جی کہ اس کی بجائے کیا لے کر آئیں؟ کیا اس کی جگہ کو کچھ لے کے بھی آنا؟ جی، شکر گزاری والا، گریٹیٹیوڈ. کس کا شکر گزار بننا ہے؟ اللہ رب العزت کا شکر گزار بندہ بننا ہے. اور اپنے اللہ رب العزت کا شکر گزار بندہ بننا ہے، اللہ کے رسول پہ درود بھیجنا ہے، اپنے والدین کا شکر گزار رہنا ہے، ان تمام تر لوگوں کا جنہوں نے زندگی کے کسی بھی حصے میں ہمارے ساتھ کوئی نیکی اور بھلائی کا کام کیا، اور جنہوں نے ہمیں تکلیف نہیں پہنچائی ان کا بھی شکر گزار رہنا. تو پھر معاشرے کا بھی شکر گزار رہنا. اور یہ جو دیکھیں چرند پرند، یہ ان کے ساتھ بھی ہمارا محبت کا تعلق ہونا چاہیے. تو تو یہ ساری باتیں ہیں کہ دیکھیں ہم نے یہ کام کرنا ہے. ڈیولپ این ایٹیٹیوڈ آف گریٹیٹیوڈ. تو یہ وہ طریقے ہیں خوش رہنے کے. جزاک اللہ.